बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं साइमा कंवल और आप देख रहे हैं चीख उठा कराची। चीख उठा कराची में आज जो मैं स्टोरी आपको दिखाने आई हूँ और जो आप देखने वाले हैं अब से कुछ मिनट के बाद, आप यकीन मानिए कि आपकी रूह कांप जाएगी। वो तमाम लोग गौर से मेरा प्रोग्राम देखें जिनके घरों में नौमर बच्चियाँ हैं या बच्चे हैं, वो लाजमी देखिए। और खुदारा मैं आज जो आपके इस प्रोग्राम के आगाज़ में आपसे बात कह रही हूँ उसको ज़रा समझने की कोशिश कीजिएगा। एक वाक़या होता है 2 साल पहले एक वाक़या होता है जिसने सबको झंझोड़ के रख दिया। एक 18 साल लड़की, उसको मुसलसल कई बार उसको सेक्सुअली अब्यूज़ किया गया, उसका मल्टीपल रेप किया गया। रेप करने वाला कोई बाहर का शख्स नहीं था बल्कि उसका अपना सगा चचा। जी हाँ, वो चचा जिसको हमारे यहाँ पर बाप के दर्जे पर फाइज किया जाता है, जो आपका महरम रिश्ता है, जो इस्लाम ने उसको महरम रिश्ता कहा है, जिनके अंदर हमें बचपन से हम सुनते आए हैं कि इन रिश्तों में किसी भी किस्म का ऐसा इमोशन नहीं होता है कि जो इस नज़र से अपनी उन घर की ख़वातीन को देख सके। उस रिश्ते के हाथों एक बार नहीं, 2 बार नहीं, मल्टीपल टाइम वो बच्ची सेक्सुअली अब्यूज़ होती रही है, रेप करता रहा वो शख्स, बदबख्त शख्स उसका, और इस नतीजे में वो हामला होती है और एक बच्ची को डिलीवर करती है। बाद में वो बच्ची जो है वो एक ट्रस्ट को दी जाती है ताकि वो उसको किसी बेऔलाद जोड़े को दे सकें। अब मैं यहाँ पर ये स्टोरी 2 साल बाद कवर करने के लिए क्यों आई हूँ, जबकि उस शख्स को पाबंद सलासल किया जा चुका है। कानून जो है उसने अपनी कार्रवाई की और वो शख्स गिल्टी करार पाया और उसके बाद इस वक्त वो जेल में है, लाडी जेल में है। तो मेरा ये प्रोग्राम करने का 2 साल बाद क्या मकसद है? मकसद ये है कि आज 2 साल बाद बजाय इसके कि उस बदबख्त शख्स को किसी किस्म की कोई शर्मिंदगी होती, बावजूद इसके कि वो गिल्टी करार पा चुका, कानून उसको शिकंजे में ले चुका, उसको पता है कि वो उसके खिलाफ तमाम तर सबूत जा चुके, ऐसे में उसके घर वाले इस वक्त 2 साल बाद ही उस फैमिली को, उस लड़की को और उसके शौहर को मुसलसल प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो अपना केस वापस ले लें। एक तो इतना गंभीर मामला, एक तो अफसोसनाक मामला, उससे बड़ा अफसोस ये कि जब बड़ी मुश्किल से इंसाफ मिल गया बिल आखिर, तो उस इंसाफ को रास्ता रोकने के लिए उन्हीं के घर वाले खड़े हुए हैं और मुसलसल उनको ब्लैकमेल करके और हर हरबा इस्तेमाल करके ख़वातीन के ज़रिए और मुसलसल धमकियों के ज़रिए उनको हटाया जा रहा है कि भाई किसी तरीके से ये केस वापस ले लिया जाए। अब कानून का नज़र में लाने का ये मकसद 2 साल के बाद ये है कि खुदा के लिए उस फैमिली को प्रोटेक्शन दी जाए। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम चलेंगे डॉक्टर मोनिका वासवानी के पास, बेहतरीन साइकाइट्रिस्ट हैं वो, और वो हमें बताएंगी कि इस तरह के वाक़यात के जन्म लेने की वजह इन दिनों में क्या है, ये जो इतने तवातुर के साथ ये वाक़यात, अफसोसनाक वाक़यात हो रहे हैं, क्या वजह है, इसके असरात हमारे एक इनफरादी शख्स उस विक्टिम से निकल कर वो किस तरीके से मुआशरे को अपनी लपेट में लेते हैं, ये तमाम सवालात हम उनसे पूछेंगे। मेरे साथ रहिएगा। इस वक्त हमारे तमाम तर उन कयास आराइयों को उस वक्त वो दम तोड़ गई उस वक्त जिस वक्त मेरे हाथ में ये तमाम तर सबूत आए हैं। ये बाकायदा तौर पे ये रिपोर्ट्स हैं और ऑथेंटिक रिपोर्ट्स हैं, एक रिपोर्ट नहीं है। इसके साथ मैं आपको कई ऐसे तमाम तर सबूत और ऐसी तमाम तर चीज़ें दिखाऊंगी कि जिससे आपका इबाम भी क्लियर हो जाए। बहुत सोच समझ के अब मुझे उस लड़की से बात करनी पड़ रही है। मैं इनका नाम चेंज कर रही हूँ, मैं नहीं चाहती हूँ इनकी रत्ती भर भी किसी किस्म की कोई इनकी शबी या फिर इनकी कोई भी इस तरह का नाम वगैरह जो है वो मैं अपने प्रोग्राम में इस तरीके से मेंशन करूँ कि बाद में इनके लिए कोई प्रॉब्लम हो। मैं इनका नाम फ़िलहाल सोबिया रख देती हूँ। सोबिया इनका असल नाम नहीं है, लेकिन मैं इनको पुकारने के लिए मैं सोबिया इस वजह से कह रही हूँ क्योंकि मैं इनका असल नाम नहीं लेना चाह रही। सोबिया, पहले तो मुझे ये बताइएगा कि वाक़या ऐसा है कि मुझे मालूम है कि इसको जब मैं आपसे कुछ पूछूंगी, सवाल पूछूंगी, वो मुझे मालूम है कि वो आपके लिए थोड़े से मुश्किल होंगे। मुश्किल इस वजह से होंगे क्योंकि फिर से वो उसी ट्रॉमा में आपको एक थोड़ी देर के लिए जाना होगा बहालत मजबूरी। मैं इसके लिए मैं आपसे पेशगी माफ़ी मांग रही हूँ, ठीक है? सुबह मुझे ये बताइएगा कि चचा और भतीजी का तो रिश्ता जो होता है ना, वो तो ऐसा होता है कि जैसे बाप और बेटी का रिश्ता है। मैंने अपने घर में भी देखा है, तो मेरे घर में भी इस तरह के आपको इससे पहले अपने चचा पे कभी हुआ था डाउट कि कभी बचपन में, कभी जिस वक्त आप बहुत छोटी हों, या कभी आपको कुछ थोड़े से लाशूर में आ रहा है कि कभी उनकी कोई इस तरह की नीयत पहले थी, या ये अचानक इनका ऐसा जो था वो इनकी एक बदकिरदारी की तरफ ये राग़िब हो गए थे? पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, बस इनके बाहर ही केसेस चलते रहते थे, कभी किसी के साथ कभी किसी के साथ। फिर इन्होंने अपनी साली के साथ किया, उसके बाद ही घर में मेरे साथ हुआ। मतलब आपको बचपन में कभी भी इस तरह की कोई उनकी तरफ से हिरासमेंट का सामना नहीं करना पड़ा था? ये
بعد میں ہیبیچول ہوئے ہیں اس چیز کے. کیا اس سے پہلے بھی ان کے بارے میں کچھ اس طرح کی کمپلینس وغیرہ آئی تھیں کہ خواتین کو لے کر یہ اس طریقے سے کچھ بد کرداری یا پھر بد نظری کی کوئی ایسی کمپلین یا پھر کوئی اس طرح کی کوئی دست درازی کی یا پھر ہراسمنٹ کی اس طرح کی کوئی کمپلینس آتی رہی ہیں ابھی؟ جی بہت ساری ہیں, انہوں نے بہت ساری لڑکیوں کے ساتھ کیا ہوا ہے. جیسا کہ آپ کے ساتھ کیا, اس طرح بہت ساری لڑکیوں کے ساتھ کیا ہے. اچھا, وہ بہت ساری جو لڑکیاں تھیں وہ ظاہر ہے کہ ان سے ان کا کوئی خون کا رشتہ نہیں تھا, آپ سے خون کا رشتہ تھا. آپ کہہ رہی ہیں کہ بچپن میں کبھی انہوں نے ایسا کوئی انٹینشن نہیں کیا. تو بچپن میں جس طریقے سے ایک چچا اور بھتیجی کا رشتہ ہوتا ہے, کیا وہ اسی طریقے سے بچے کو کھلانا پلانا باہر لے کے جانا, ایک فادر فگر ہوتا ہے, وہ بچپن میں بالکل ایسے تھے یا ذرا تھوڑا سا آپ سے کھچے کھچے سے رہتے تھے؟ ہمارے ساتھ نہیں تھے, بالکل الگ ہی تھے. ہمارے پپا الگ رہتے تھے. اچھا جی, اور وہ الگ رہتے تھے. پھر جب میرے پپا کا کام وام ختم ہو گیا تھا گھر ور, تو ویسے انہوں نے اپنے ساتھ رکھ لیا تھا ہمیں. آپ کے جو چچا ہیں, آپ کو پہلی مرتبہ ان سے کب یہ فیل ہونا شروع ہوا کہ آپ ان کی موجودگی میں سیف نہیں ہیں؟ وہ باہر لے کے گئے تھے. باہر لے کے گئے تھے. اس وقت آپ کی کتنی تقریباً عمر ہوگی؟ 18 سال 17 سال 18 سال. آپ نے جب گھر میں بتایا, یا آپ نے بتایا یا نہیں بتایا, یا آپ ڈر گئیں یا آپ نے مطلب کہا کہ بھئی یہ تھوڑا سا ان سے ذرا تھوڑا سا دور رہوں گی تو صحیح ہو جائیں گے؟ ہوا کیا تھا؟ والد صاحب کو ظاہر ہے کہ بتانا کہ آپ کے بھائی اس طرح کا انٹینشن رکھتے ہیں آپ کی بیٹی کے لیے, وہ ذرا مشکل ہوتا ہے. یہ آپ نے اپنے گھر والوں کو بتایا تھا کہ ان کا یہ بدنیتی ان کی ہے, یا پھر نہیں بتایا تھا؟ نہیں بتایا تھا. آپ نے کیوں نہیں بتایا تھا؟ مجھے گن پوائنٹ پہ ڈرایا تھا کہ مار دوں گا. انہوں نے, چچا نے گن پوائنٹ پہ ڈرایا ہوا تھا کہ آپ کو مار دیں گے. اچھا, آپ نے اس وجہ سے نہیں بتایا کیونکہ آپ کا عمر بھی ظاہر ہے کہ اتنی ہے کہ اس میں. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے والدہ کو بھی نہیں بتایا؟ ظاہر ہے کہ آپ اپنے ابا کو اگر نہ بتاتی, لیکن والدہ کو بھی نہیں بتایا آپ نے. آپ کو اتنا ڈر تھا کیا؟ جی. اچھا, اب یہ تقریباً سلسلہ کب تک چلا, کتنی دفعہ؟ کئی دفعہ. کیا؟ کئی دفعہ. کئی دفعہ. ٹھیک ہے. اس دوران میں کبھی آپ نے ایسا ہوا ہے کہ آپ نے اپنے اس چچا کو کوئی کہا ہو کہ بس اب اگر مزید آپ نے اس طریقے سے استحصال کیا تو میں آپ کسی کو بتا دوں گی, یا کبھی آپ نے بالکل آپ ڈری ہوئی تھی, سہمی ہوئی تھی؟ بولتے تھے, وہ کہتا تھا تمہارے کو ہی مار دوں گا, تمہارے بابا کو ہی مار دوں گا. کب اتنی ہمت آئی کہ نہیں اب مجھے ذرا بتانا پڑے گا؟ پتہ کس طریقے سے چلا ابھی یہ کیس, جس طریقے سے ابھی آپ کے ان سے ہم بات بھی کریں گے, ان صاحب سے جو کہ یہ کیس آپ کا ہینڈل کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کس کو آپ نے سب سے پہلے بتایا, پتہ کیسے چلا یہ؟ پریگنینسی ہوئی ہوئی تھی میری 6 منتھ کی. پریگنینسی ہو گئی تھی آپ کی, اور اس بات کا آپ ان چچا کو پتہ تھا؟ پتہ نہیں مجھے بھی نہیں پتہ تھا. آپ کو بھی نہیں پتہ تھا؟ پھر کس طریقے سے معاملہ ختم ہوا ہے؟ پتہ نہیں, بس میرے دیکھ کے سب نے بولا تمہاری طبیعت اتنی خراب کیوں ہے. پھر ہاسپٹل لے کے گئے, الٹرا ساؤنڈ ہوا تو پتہ چلا پریگنینسی تھی. تو میں نے اپنی نانی کو بتایا تھا ساری بات, تو انہوں نے مجھے بولا رہنے دو, چپ ہو جاؤ, خالہ کا گھر. اس موقع پہ بھی نانی نے یہ کہا کہ چپ ہو جاؤ؟ پھر انہوں نے کہا خالہ کا گھر خراب ہوگا. صبح یہ بتاؤ کہ اس واقعے کے بعد سے میں مطلب یقین مانیے کہ کبھی کبھی اتنے ایکسپیرینس کے بعد کوئی ایسی سٹوری آتی ہے کہ آپ یقین کریں کہ میرے پاس بھی الفاظ ختم ہو جاتے ہیں, اور مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا میں ربط کیسے بناؤں. یہ اس وقت سیدھی وہی سچویشن ہے میرے ساتھ. آپ مجھے بتاؤ کہ اس واقعے کے بعد سے سچ سچ بتانا, رشتوں پہ اعتبار رہا آپ کا یا نہیں؟ اچھا رونا بند کرو, دیکھو ابھی سب آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں نا. مجھے یہ بتاؤ صوبیہ, اس وقت آپ چاہتی کیا ہو؟ 2 سال سے وہ بندہ اس وقت جیل میں ہے, لیکن ان کی طرف سے اب جو ہمیں آنے کی ضرورت پیش آئی وہ اس وجہ سے آئی کیونکہ ان کی طرف سے شدید قسم کا پریشر, ان کی خواتین, ان کے گھر کے لوگوں کی طرف سے پریشر آ رہا ہے کہ آپ یہ کسی طریقے سے پیچھے ہٹ جائیں, یہ کیس واپس لے لیں اور اس کو سزا نہ ہو مزید. ابھی آپ مجھے بتاؤ کرنٹلی آپ کیا چاہتی ہو؟ اس کو سزا کرا دو. آپ کو اس کو ابھی بھی سزا چاہیے آپ کو؟ جی. اس سزا کو دلوانے کے لیے اگر مشکل حالات آتے ہیں آپ کو, میں یہاں پہ یہ بتا دوں کہ اس بدبخت, میں اب الفاظ کا استعمال سمجھ میں نہیں آ رہا کہ جتنا میرے میں اس وقت شدت سے میرے میں غصہ آ رہا ہے اس بچی کو دیکھ کر. ان کے گھر کی خواتین کی حالت یہ ہے کہ وہ جب پیشی پہ گئی ہے یہ لڑکی,
اپنے ہسبینڈ اور ان صاحب کے ساتھ جو ان کا اللہ ان کو جزا دے اس بات کی کہ وہ اس بے سہارا لڑکی کو جو ہے وہ اس کو انصاف دلوانے کے لیے یہ دونوں حضرات جو ہیں وہ اپنی جان کی بھی فکر نہیں کر رہے. وہاں سے اتنا وہ جیل میں بیٹھا وہ شخص وہاں پر وہ منصوبہ بندی کر رہا ہے اپنے آپ کو سزا سے بچانے کے لیے کہ اس نے اپنے گھر کی خواتین کو پلانٹ کیا ہوا ہے. وہ خواتین کسی اور خاتون کو جھگڑالو قسم کی خاتون کو لے کر آتی ہیں اور اس بچی کو اس کے شوہر کے سامنے تشدد کا نشانہ بناتی ہے کہ تم یہ کیس واپس لے لو. ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر انصاف کس طریقے سے ملے گا؟ ہمارا تو سسٹم نہیں ہے. اور بھائی سسٹم تو بھائی نہیں ایسا نا, ہمارے یہاں پہ لوگ بھی ایسے نہیں ہیں. خیر سے سو یہ تمہیں انصاف دلوانے کے لیے اور تمہیں کسی بھی قسم کی اس میں کوئی کسی قسم کی تھریٹ آتی ہے آپ ہم سے رابطہ کریں, ٹھیک ہے. اور ہم یہ پروگرام بھی اسی وجہ سے کر رہے ہیں کہ کسی صورت میں وہ شخص بچنے نہ پائے, کیونکہ وہ باہر نکلا, وہ جانور ہے, وہ درندہ ہے, آپ کے ساتھ اگر کر سکتا ہے وہ کسی بھی بچی کے ساتھ بھی کر سکتا ہے. اتنا اگر وہ تو اس کو چھوڑنا ویسے بھی خطرے سے خالی نہیں ہوگا. میں بس آپ سے اتنی بات کر سکتی ہوں اس وجہ سے کیونکہ میں نہیں چاہتی ہوں مزید تکلیف میں آئیں, اور یہ جو آپ جس طرح رو رہی ہیں آپ, میں نہیں چاہتی ہوں کہ آپ کو مزید تکلیف ہو. تو ابھی آپ میں کہوں گی کہ آپ جائیں اور اب میں آپ کے ہسبینڈ سے اور ان صاحب سے بات کرنا چاہوں گی. میں ذرا آپ کو دکھانا چاہتی ہوں, اس سے میں صرف اتنے سوال کروں گی اس لیے کیونکہ اس لڑکی کا نام صوبیہ نہیں ہے. ونس اگین میں آپ کو مینشن کر دوں, اس سے یہی سوال بن سکتے تھے اور اس سے زیادہ اگر میں سوال کروں گی تو یہ تکلیف اس کو مزید ٹراما کا شکار ہوگی. میں اس کو ٹراما کا شکار نہیں ہونے دوں گی. اب جاتے ہیں ذرا ان صاحب کی طرف جو یہ کیس ان کا لڑ رہے ہیں. تشدد ان پہ کیا جا رہا ہے, ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, ان کو بلیک میلنگ کی جا رہی ہے, ان کے ساتھ باقاعدہ طور پہ کیا معاملہ بن رہا ہے وہ اس چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کو بتاتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں, بریک کے بعد ہم جب آئے ہیں, بریک سے پہلے جس طریقے سے آپ نے اس لڑکی کی بات سنی, جس طریقے سے آپ کے ذہن میں سوال آ رہے ہیں وہ میرے ذہن میں بھی آ رہے ہیں. میں اس لڑکی سے وہ سوال اس طرح سے نہیں کروں گی کیونکہ وہ آلریڈی ایک مینٹلی ٹراما کا شکار ہے. وہ گزشتہ اتنے سالوں سے, اتنے ٹائم سے اس لڑکی نے کیا کیا برداشت کیا ہوگا خدا آپ اندازہ لگا لیں. جو صاحب اولاد ہیں, بچیوں کے باپ ہیں, بچیوں کی ماں ہے, بچیوں کے گھر والے ہیں, بھائی ہیں, وہ سب اندازہ لگا سکتے ہوں گے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں وسیع الدین صاحب جو کہ اس بچی کے رشتہ دار ہیں. اچھا, اس بچی کا میں بتا دوں کہ چونکہ بہت ہی اسلم ایریا سے وہ تعلق رکھتی ہے, جن کو کہا جاتا ہے کہ اتنی ان کی پسلی مضبوط نہیں ہے کہ وہ اتنا پریشر برداشت کر سکیں. ہمارے تو یہاں پہ یہ بھی بڑا مسئلہ ہے نا کہ جب تک کہ آپ کے ساتھ کوئی کھڑا نہ ہو اس وقت تک آپ کے لیے انصاف کا حصول بھی جو ہوتا ہے وہ ممکن نہیں ہوتا. وسیع صاحب جو ہیں اس بچی کے رشتہ دار ہیں, لیکن ان کو کیوں لگا کہ اس لڑکی کی مدد کرنا چاہیے اس حالت میں, جبکہ اس نفسا نفسی کے دور میں کوئی, وسیع صاحب آج کل کی نفسا نفسی کے دور میں کوئی اپنے سگے رشتوں کو اتنی اس کے لیے خطرات مول نہیں لیتا. آپ نے مطلب یہ آپ کی رشتہ دار ہے لڑکی, اتنا آپ نے پریشر برداشت کیا ہوا ہے 2 سال سے, تو پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ ایسی کیا وجہ بن گئی, آپ کو کیسا لگا کہ اس کیس کے لیے آپ کو جو ہے اپنی جان جوکھوں میں ڈال دینی چاہیے؟ مجھے اس چیز کا لگا کہ جب میں ان کے پاس گیا, ان کے جو ماموں ہیں نوشاد فضا کا بھائی, وہ میرے پاس گھر پر آئے. انہوں نے مجھے بولا کہ یار میرے بہن کے ساتھ یہ مسئلہ چل رہا ہے اور ایسے اس پہ جو ہے نا نام آ رہا ہے, تو اس کو ہمیں ڈی این اے کرانا ہے پرائیویٹ. تو ہم نے کہا پرائیویٹ تو نہیں ہوتا, یہ ہوتا ہے گورنمنٹ ادارے سے. تو وہ اس چیز کو نہیں مانے. پھر ہم اس کو لے کے گئے اس کے ادارے شیلا رضا کے. تو وہاں جا کے جب بچی نے اپنا بیان دیا, سب کچھ ہوا, ساری سیٹنگ بننے کے بعد سائٹ سے پرائیویسی اس کی ایف آئی آر کٹی. ایف آئی آر کٹنے کے بعد ان کے جو ماموں تھے نوشاد اور ان کی وائف سائقہ, جو مجھے یہاں سے وہ لے کے گئے تھے, اس ٹائم تک تو یہ میرے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. ٹھیک ہے, جب ایف آئی آر کٹ گئی. یہ آپ کے ساتھ جو کھڑے ہوئے تھے یہ سائقہ اور ان کے جو ہسبینڈ, جی ہاں نوشاد صاحب, ان کا اس لڑکی سے کیا لنک ہے اور کیا اس کا رشتہ ہے؟ یہ لڑکی کے ماموں لگتے ہیں, ماموں اور ممانی دونوں, یہ دونوں مجھے وہاں لے کے گئے. ٹھیک ہے, میں لگتا ہوں اس کا خالو, یعنی کہ جو ان کی والدہ ہیں وہ میری سالی لگتی ہیں. ٹھیک ہے, تو میں جب ان کے ساتھ وہاں گیا سائٹ سپر ہائی وے, جا کے بچی سے ہم نے پوچھا تو بچی نے بتایا کہ اپنی نانی کو کہ نانی میرے ساتھ یہ ہوا ہے. تو نانی نے کہا کہ بھائی آپ اس کو چھوڑو یہاں سے, اور آپ کا میں اس کو صفائی کروا دیتی ہوں, اور آپ جو شادی کر کے الگ ہو جاؤ, ورنہ گھر خراب ہوگا آپ کی خالہ کا.
تو پھر ہم نے ان کی ایف آئی آر کٹوائی. ایف آئی آر کٹوانے کے بعد شہزادہ صاحب نے ایف آئی آر کٹوائی. ایف آئی آر کٹوانے کے بعد جب ڈلیوری ہوئی 3 منتھ بعد, اس کے بعد ڈلیوری کے بعد جب ڈی این اے پازیٹیو آیا, ان کے ماموں مانی کو پتہ چلا تو سب پیچھے ہٹ گئے. پھر کیس ہمارا ہے ملیٹ کورٹ میں. ملیٹ کورٹ میں ہمارا کیس چل رہا تھا. کیس چلتے دوران ان لوگوں نے مجھے بہت پریشرائز کرا. پہلے گھر پہ آ کے میرے دھمکیاں دیں کیس سے پیچھے ہٹ جاؤ. ان کے ماموں وغیرہ سب پیچھے ہٹ گئے. اب جب میں پیچھے نہیں ہٹا تو انہوں نے میرے کو مارا بھی کورٹ میں, ٹھیک ہے. پھر ابھی 24 تاریخ کو انہوں نے مجھے اغوا کرنے کی کوشش بھی کی گئی, اور اس کے علاوہ انہوں نے بھی میرے خلاف پلیٹ فارم چھپائے 2 نمبر اخبار میں کہ میں ٹارگٹ کلر ہوں اور میں الیکٹریشین کا کام کرتا ہوں سیدھا گھروں پہ. ٹھیک ہے, آپ کو پریشرائز کرنے کے لیے ایک فیک قسم کا پروپیگنڈا کیا گیا بغیر کسی ثبوت کے اور بغیر کسی ایویڈنس کے, صرف آپ کو پریشرائز کرنے کے لیے. جی, مجھے پریشرائز کرنے کے لیے میری کردار کشی کی گئی کہ یہ آپ جو ہے اس کیس سے پیچھے ہٹ جاؤ, ورنہ آپ کو کسی بھی جھوٹے کیس میں آپ کے خلاف یہ سوشل میڈیا پہ یہ کمپین چلائی گئی کہ کوئی آپ نے اس کے خلاف کوئی ایکشن لیا, کیونکہ آپ کے پاس یہ رائٹ ہے. میں نے اس کے خلاف ایکشن لیا ہے. آج میں اپلیکیشن اپنی جمع کر آیا ہوں ایف آئی اے میں, اور آئی جی آفس, ڈی آئی جی آفس, ایسٹ میں, زون میں, سب جگہ میں اپنی درخواستیں لگا کر آیا ہوں. یہ میری ایف آئی اے کی اپلیکیشن ہے آج کی, یہ چیک کر لیے. اچھا, ان کے خلاف میں جس طریقے سے کہہ رہی تھی کہ ان صاحب کو پریشرائز کرنے کے لیے کہ یہ کسی طریقے سے راستے سے ہٹ جائے, کیونکہ باقی تو سب اتنا عرصہ ہو گیا تھا نا, تو وہ تو ویسے ہی چھٹتے گئے. مجھے افسوس سب سے زیادہ ہے وہ قریبی رشتہ داروں پر ہے. آپ کو بات چھپانی نہیں چاہیے تھی, آپ کو کھڑا ہونا چاہیے تھا اس ناسور کے خلاف. یہ صاحب کو جب انہوں نے ان کو تشدد کر لیا خواتین کے ذریعے, ان کو جو تھے وہ باقاعدہ طور پہ ان پہ تشدد کروایا, اور ظاہر عورت اٹھائے گی تو مسئلہ یہ بھی ہے نا کہ پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ اگر مرد پلٹ کے وار کرے گا, ہمارے یہاں پہ اس چیز کو کچھ زیادہ وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ذرا جو ہے مایوس سمجھا جاتا ہے, اس وجہ سے انہوں نے خواتین کو بھیجا. تو انہوں نے اس بچی کو اور پیشی کے اوپر ان صاحب کو تشدد کا نشانہ بنایا. پھر اس کے بعد بھی ان کو جب لگا کہ یہ جب تک یہ شخص کھڑا رہے گا اس وقت تک یہ کیس واپس نہیں ہو سکتا, تو ایک فیک قسم کی ٹک ٹاک پہ سے اٹھا کر انہوں نے ایک ان کی ویڈیو جو تھی, وہ ایک پوسٹ جو تھی وہ وائرل کرنا شروع کر دی, وہ دینا شروع کر دی. خیر وائرل تو وہ نہیں ہوئی, لیکن انہوں نے بہرحال یہ سوشل میڈیا پر اتنا خطرناک کام کیا کہ ان کو کسی طریقے سے راستے سے ہٹایا جائے. لیکن پھر انہوں نے فوری طور پہ ایف آئی اے میں اپنی کمپلین کروائی, اور یہ ایف آئی اے کی طرف سے ان کی اس کمپلین کا یہ نمبر دیا گیا ہے. میں نمبر اس وجہ سے دے رہی ہوں کیونکہ, اور میں نہیں چاہتی ہوں کہ یہ نمبر جو ہے وہ, چونکہ یہ بڑا خفیہ ہوتا ہے, اس وجہ سے میں نے اس کو چھپا کے رکھا ہوا ہے. اس کو آپ نے جو تھا وہ آپ ایف آئی اے میں گئے, اس کے علاوہ متعلقہ اداروں میں جہاں جہاں آپ جا سکتے تھے اور وہاں تک آپ گئے. ابھی مجھے بتائیے گا کہ 2 سال ہو گئے, وہ بندہ جو ہے وہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہوا ہے. آج ہمارے آنے کی وجہ بقول آپ کے کہ آپ نے ہماری مدد اس وجہ سے طلب کی ہے کہ اب آپ پہ آ رہا ہے ان 2 سالوں کے بعد بہت شدید قسم کا پریشر کہ آپ راستے سے ہٹ جائیں اور اس آدمی کو کسی طریقے سے, اس جانور کو آزاد ہونے دیا جائے. رائٹ, پورے خاندان میں کوئی ایسا کھڑا ہے آپ کے ساتھ کہ صرف آپ ہی اکیلے کھڑے ہوئے ہیں؟ کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا, میں کھڑا ہوں, ان کے ہسبینڈ کھڑے ہیں خالی, بس. باقی میری طرف سے میرے بھائی کھڑے ہیں. کیا جو شخص تھا اس کی اس مطلب ایسی شہرت تھی کہ اس سے پہلے بھی اس نے خواتین کے ساتھ ایسا کیا ہو, یا بدنام زمانہ ہو, یا اس کا کوئی اٹھنا بیٹھنا ایسے بدنام لوگوں کے ساتھ ہو؟ 10 چیزیں ہوتی ہیں نا, کچھ اس طرح کی کمپلینس تھی اس کے لیے پہلے؟ کمپلینیں تو اس کی بہت ساری تھیں, لیکن مقصد وہ گھر کے اندر اتنی گھر والے بول نہیں پائے. اچھا, تو پہلا معاملہ نہیں ہے, میں اتنا کہنا چاہوں گا, وہ لگتا میرا بھی رشتہ داری ہے, لیکن یہ کیس اس کا پہلا نہیں ہے. بہت سارے کیس ہیں, لیکن کسی کا پردہ فاشی کرنا میرے سب سے بہتر نہیں ہے. ابھی تک کی قانونی کارروائی جتنی بھی 2 سالوں میں ہوئی ہے اس سے مطمئن ہیں آپ؟ ابھی تک مطمئن ہوں, لیکن جو اب مجھ پہ پریشرائز کیا جا رہا ہے نا کہ اس کیس سے پیچھے ہٹو ورنہ آپ کی فیملی کو مار دیں گے, آپ کو مار دیں گے, تو اس چیز سے میں تھوڑا سا ایکسکیوز ہو رہا ہوں. ابھی 10 تاریخ کی پیشی تھی, اس پیشی میں نہیں گیا کیونکہ مجھے بول رکھا ہے کہ اگر کورٹ آؤ گے تو ماریں گے پیٹیں گے, تو میں اس لیے اکیلا وہاں جا نہیں سکتا. اس وقت تھدا میں پورا لے کے بیٹھی ہوئی ہوں ان تمام تر ثبوتوں کا, جو کہ قانونی طریقے سے آپ لوگوں نے ہر طریقے سے آپ نے اپنی کوئی کوشش چھوڑی نہیں ہے. میرے پاس اس وقت یہ ڈی این اے کی رپورٹ, اب دیکھیے جس وقت یہ ڈی این اے کی رپورٹ آ گئی نا اور میچ ہو گیا, اس کے بعد تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے. یہ بالکل ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ہاتھ میں وہ رپورٹ ہے, اور اس کے علاوہ یہ ایف آئی آر کی کاپی ہے. میں وزیر صاحب یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ پہ جو بھی پریشر آ رہا ہے اس میں زیادہ تر وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مردوں کی جگہ خواتین کو انوالو کریں. رائٹ جی, وہ عورتوں کو بھیج رہے ہیں, مرد کو ان کا سامنے نہیں آ رہا ہے, وہ لیڈیز سے لڑوا کے اور مجھے کسی بھی کیس میں اندر کروانے کی جگاڑ میں لگے ہوئے ہیں کہ مقصد کو کسی بھی طرح بند کروا دیں. ایسے شخص کو اگر آپ نے باہر نکالا, اس کو سزا دیے بغیر اس کو اگر آپ نے باہر نکلنے دیا, ان کے گھر کی خواتین سے سب سے پہلے میں کہنا چاہتی ہوں
डरिए उस वक्त से कि आपके अपनी बच्चियों के साथ, अपनी खुद की बेटी के साथ अगर उसने किसी दिन ये हरकत कर दी, आपके रोंगटे तब खड़े होंगे, पाँव के नीचे ज़मीन तब निकलेगी आपके। ये जब आप किसी को जानते बूझते भी कि वो कितना एक ख़तरनाक गुनाह कर बैठा है, एक जुर्म कर बैठा है, उसके बाद सबसे ज़्यादा अगला जो मरहला होता है ना वो यही होता है कि उसके घर वाले सबसे ज़्यादा उनकी ऊपर जिम्मेदारी जिन पे आयद होती है ना, सबसे कमज़ोर पल्ला उनका निकलता है। बहुत कम दिखने में आया कि घर वालों ने ऐसे कोई सज़ा के तौर पे कहा कि ठीक है सही है, इसको जो उसने किया उसको सज़ा होने दो। अब मेरे साथ मौजूद है नोमान जो इस लड़की के हस्बैंड हैं। नोमान, सबसे पहले तो मैं आपको ना सिर्फ शाबाश दूंगी, मैं आपको सलाम पेश करूंगी कि आपने जानते बूझते कि उस लड़की के साथ क्या हुआ है, उसके बावजूद आपने उसको इज़्ज़त के साथ आपने अपनाया। सबसे पहले तो मेरे भाई, मैं दिली तौर पे आपका शुक्रिया भी अदा करती हूँ, और आप जैसे लोगों की वजह से ना थोड़ा सा हमारे माशरे के अंदर थोड़ी बहुत अच्छाई रह गई है, तो वो आप ही लोगों की वजह से। अब ज़रा मैं करूँगी आपसे वो सवाल जो मैं आपकी वाइफ से भी कह चुकी हूँ और मैं आपसे भी कहूँगी कि ज़रा थोड़े से तकलीफ दे हो सकते हैं आपके लिए, इसके लिए मैं पेश की माजरत हुआ। नोमान, आपको मालूम था शादी से पहले कि आपकी वाइफ के साथ ऐसा एक मामला चला हुआ है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं 20 न्यूज़ 1 की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, आपकी पूरी टीम का। माशाल्लाह आप यहाँ पर आई और इस केस को आप सारे काम छोड़ के अपने यहाँ पर इस बच्ची की केस के लिए आई हैं। कि ये मेरे दोस्त हैं माशाल्लाह से, वसीम, इनकी और मेरी दोस्ती तकरीबन 24-25 साल से माशाल्लाह से। तो जब मुझे ये केस का पता चला तो ये शादी कहीं और भी करवा सकते थे, लेकिन दूसरी जगह शादी करवाने का मकसद ये था कि वहाँ से पैसे लेके या उनको मकान की ऑफ़र दे के या कोई किसी चीज़ की भी ऑफ़र दे के उस बंदे को पीछे हटा के इस बच्ची का जो भी मुस्तकबिल था वो भी ख़राब हो जाता, और जो इनकी मेहनत थी वसीम साहब की, इनकी भी मेहनत पे पानी फिर जाता। और भी इदारे जिनके शेला रज़ा साहिबा, उनका बहुत शुक्र गुज़ार हूँ, और जो इन इदारे के जो लोग खड़े हुए हैं उन सबका शुक्र गुज़ार हूँ। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि वसीम भाई ने मुझसे रब्ता किया कि इसकी शादी करनी है, तो आप राज़ी हैं? इनकी वाइफ ने भी कहा, तो सारे मामलात मुझे पता थे कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, तो उसको पेश नज़र रखते हुए, अल्लाह को गवाह करते हुए, बस अल्लाह की रज़ा के लिए मैंने ये काम किया है। बाकी वसीम भाई ने मुझसे कोई माली या कोई ऐसी चीज़ से मेरे को कोई ऐसी चीज़ का नहीं बोला कि आप ये इतने ले लो इतने ले लो, आप चुप हो जाओ या शादी कर लें आप इससे। तो मेरी कोई कमिटमेंट इनसे ऐसी नहीं हुई, ये सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए और एक भाईचारा और एक दोस्ती के हिसाब से मैंने इनसे निकाह किया है। आगे की ज़िंदगी हम नए सिरे से शुरू कर चुके हैं, तो ज़रा थोड़ा सा ऐसा करते हैं कि ज़रा केस को जो है वो ख़त्म करते हैं, या कुछ इस तरह का तो ख्याल आ रहा है आपके जहन में, या फिर आप भी यही चाहते हैं इनकी तरह कि बस सज़ा होनी चाहिए? नहीं, मकसद कहने का ये कि हमने जो जितना भी टाइम हमने दिया उसके हिसाब से जो हर पेशी पे जो है वो आते थे हमारे साथ, जो है वो बका दिया ना, गालियाँ, हाथापाई। अच्छा, लेडीज़ ज़्यादातर उनकी लेडीज़ ही आती है, जेंट्स जो है वो छुप जाते हैं या तो आते ही नहीं हैं। अपनी लेडीज़ को आगे रखते हैं, लेडीज़ को आगे रखते कैमरे के सामने ला के या कैमरे से हटा के। 2-4 दफ़ा मेरी वाइफ के साथ और मेरे दोस्त के साथ ऐसा हुआ है कि उन्होंने मारा कूटा, और 12 तारीख या 14 तारीख को जो पेशी थी उसमें यह था कि 4-5 नामालूम अफराद भी आए जो अगवा करने के लिए वैन के अंदर तैयार बैठे हुए थे। हम कोर्ट से निकलने वाले थे, लेकिन हमारे एक दोस्त है वसीम भाई के भी बहुत अच्छे, उन्होंने कहा कि आप रुकिए, 15 को कॉल करें, 15 को बुलाएं, आप उसमें बैठ के थाने जाएं, उसके बाद वो थाने वाले या तो आपको घर पे छोड़ेंगे या तो आपको महफूज जगह पे पहुंचा देंगे। और दूसरी बात ये कि मेरे कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैं इस केस से पिछड़ जाऊँ। जब वसीम भाई खड़े हैं तो इंशाल्लाह मैं भी खड़ा हुआ हूँ, और आप लोगों को बुलाने का मकसद यही था कि इस केस को हम जितना रोकना चाह रहे थे लेकिन वो बढ़ाना चाह रहे हैं, तो हम भी ये है कि अब मीडिया पे हम बुला के आप आई, आपने ये केस सॉल्व करने के लिए हम आपसे बहुत ज़्यादा जो है वो शुक्रगुज़ार हैं कि आप इसको जितना हाईलाइट कर सकती हैं आप करें। जो होना था वो तो हो गया, लेकिन हम चाहते हैं कि उसको अब सज़ा मिले और उनके घर वालों को भी पता चले कि किसी की इज़्ज़त उछालना और किसी की इज़्ज़त को आबरू करना कैसा लगता है। जहाँ पर वो बदबख्श जिसको रिश्तों का एहसास नहीं है, हम मर्द ज़ात को इसमें बुरा नहीं कह सकते, क्योंकि मर्द ज़ात फिर ये भी बैठी हुई है जिसने जानते बूझते भी तमाम चीज़ों को आगाह होने के बावजूद भी उस लड़की से शादी की, और वो शख्स भी जो कि अब उससे उसका कोई खून का रिश्ता नहीं है, साली की बेटी है, खालू है, लेकिन इसके सर पे हाथ रख कर उन्होंने इसको, तो 2 किस्म के मर्द हमने आपको दिखा दिए। मर्द ज़ात बुरी नहीं है, हाँ वो करेक्टर ज़रूर बुरा है।
प्रोग्राम में एक दफ़ा खुशामदीद आपको कहूँगी। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं इस वक्त हिल पार्क हॉस्पिटल में मौजूद हूँ और मेरे साथ रिनाउंड डॉक्टर मोनिका वासवानी मौजूद हैं। डॉक्टर मोनिका, सबसे पहले तो मैं खुशामदीद कहूँगी और मैं पेशतर इसके कि मैं आपसे सवाल करूँ, मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैंने बड़ा नाम आपको सुना है इस मेडिकल इसमें और नफ्सियात के हवाले से, चूँकि कभी के लेक्चर्स होते हैं या उसमें होता है तो आपका जिक्र मैंने बहुत सुना है। तो ये इतना सेंसिटिव मामला था कि मैंने यही कहा कि मैं सबसे पहले तो अपने नाज़रीन से उनके जो सवालात हैं वो मैं आप तक लेकर आऊँ, क्योंकि आप एक खातून होने की हैसियत से और एक बेहतरीन डॉक्टर होने की हैसियत से इसके सही जवाब दे सकती हैं। डॉक्टर मोनिका, हम बचपन से सुनते आए हैं और ये एक जो है ना वो हम लोगों को बचपन से ये बताया जाता रहा है और नस्ल दर नस्ल हमें ये बात पता है कि एक जो ब्लड रिलेशन होता है, जो आपके घर का वो शख्स जो या आपका बाप हो, आपका भाई हो या फिर बेटा हो या फिर चचा हो या मामू हो, ये आपके ब्लड रिलेशन है ना, इनके अंदर तो ये फीलिंग्स होती नहीं है जिनको नफसानी ख्वाहिशात कहा जाता है। ये वाक़या जब मेरे सामने आया है, क्या वाकई में ऐसा मुमकिन हो सकता है कि ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ऐसा कभी अमल जो है वो घर का वो शख्स करे जो कि आपके बाप या फिर चचा की सूरत में हो? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। आप लोगों ने मुझे मौका दिया कि मैं इस बारे में बात कर सकूं, क्योंकि ये तो हमारी सोसाइटी में ऐसे केसेस बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं किए जाते हैं। यूजुअली हमारे यहाँ इस बारे में बात करना बहुत पसंद नहीं किया जाता है, या फिर लोग आते ही नहीं है सामने इस बारे में बात करने के बारे में। मतलब कि आप ज़्यादातर 90% हमने ये देखा है कि यूजुअली लोग इस चीज़ को रिपोर्ट ही नहीं करते हैं। ठीक है, ये मैं बहुत कॉमन तो नहीं कहूँगी, लेकिन ये अब हमारी सोसाइटी में अगर हम फ़र्ज़ करें 50 केसेस देखते हैं तो उसमें से कोई 1 या 2 केसेस ऐसे हमारे पास हमारे आँख से गुज़र ही जाते हैं कि जिसमें पेशेंट आपको अगर उस वक्त नहीं बताते हो तो वो कहीं आगे चलकर जब वो किसी नफ्सियाती बीमारी से दो चार होता है, तो जब हम उसकी हिस्ट्री लेते हैं, चाइल्डहुड हिस्ट्री जिसे हम कहते हैं, तो जब हम वो लेते हैं तो हमें कहीं ना कहीं अब्यूज़ का कोई ना कोई वो मिल जाता है हमें। ठीक है, और वो भी पेशेंट्स इतनी आसानी से नहीं बताते हैं, लेकिन जब उनसे हम बहुत डिटेल में पूछते हैं तो वो हमें बता देते हैं कि एट द एज ऑफ 5, 7, 8 या फिर यंग जो आपकी 12, 14 साल, 15 साल में इस तरह का कोई वाक़या हुआ है। और ज़्यादातर यूजुअली क्लोज रिलेटिव्स होते हैं उसमें इन्वॉल्व होते हैं, घर के नौकर इन्वॉल्व होते हैं, पड़ोसी इन्वॉल्व होते हैं, जिनके ऊपर जो मोस्ट ट्रस्टवर्दी जो लोग होते हैं ना, जिनके पास आप अपने बच्चे को छोड़ के ऐसे समझते हैं कि बस वो बिल्कुल सिक्योर है, ज़्यादातर वो लोग होते हैं जो कि अब्यूज़ करते हैं आपके बच्चे को। ठीक है, और उनको उनके अंदर डर, खौफ, या तो फिर उनको जो है किसी चीज़ का लालच दे के खामोश करा देते हैं, या फिर उनके अंदर डर और खौफ इतना ज़्यादा वो इनको ऑपरेट कर देते हैं बच्चों के अंदर कि वो जो है किसी को ना बता सकें। अच्छा, और अगर कभी वो किसी को बताएं भी, ख़ास तौर पे मैंने देखा है कि मदर्स को कभी कभी बच्चियां बता देती हैं कि भाई ये इस तरह कुछ हुआ है, मुझे गलत तरीके से हाथ लगाया गया है या मेरे साथ इस तरह किया गया, मामू ने किया। अब मामू के बारे में अगर वो अपनी अम्मी को बताएगी तो कैसी बातें करिए, तुम्हारा ही दिमाग ख़राब है, तुम ही ऐसी, मतलब दे डू नॉट ट्रस्ट देयर चिल्ड्रन। इस वजह से बच्चे जो है उनके अंदर अलग एक, अगर चाचा की बात होगी तो बाप नहीं सुनेगा, जाहिर है कि भाई उसका भाई है कि किस तरह की बात करी है, तो ये तो फिल्में देखती है तो ऐसे करती है, तो इस वजह से ये इस तरह की बातें करी है। मतलब लोग अपने बच्चों के ऊपर ट्रस्ट भी नहीं करते हैं। और दूसरी बात, वो बच्चों के अंदर जो अब्यूज़र होता है वो इतना ज़्यादा, वो हर तरीके से कोशिश करता है कि उसको ब्लॉक करे, उस इन्फॉर्मेशन, उस बच्चे को किसी तरीके से मतलब ज़्यादातर फियर्स में रखे, फोबियाज़ उसके अंदर डेवलप करे कि तुम ऐसे, अगर तुमने किसी को बताया तो ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, तो वो फिर बच्चे नहीं बताते हैं। अच्छा, डॉक्टर मोनिका, यहाँ पर आपने जिस तरीके से भी एक पॉइंट रेज़ किया है वो मैं आप उसी के हवाले से अगला सवाल बन रहा था। डॉक्टर मोनिका, जब किसी बच्ची के साथ ऐसा हो और वो आपका ब्लड रिलेशन या मामू या फिर आपके चचा, ये जिस तरह इस तरह की केस हुए, अगर वो अपने घर वालों को बताए और घर वाले जो हैं वो बजाय उस बच्ची की बात को सुनने के उल्टा उस बच्ची को ही
खामोश रहने के लिए, या फिर उसी को एक जो है वो कहर आलूद नज़रों से देखना शुरू कर दें कि तुम्हारी गलती है, तुम चुप रहो और तुम्हें नहीं चाहिए था कि तुम उसके पास वो बैठती, या वो अगर ऐसी सिचुएशन में जब वो एक ट्रॉमा से गुजर के आई है और उस ट्रॉमा के बाद एक घर वालों का ऐसा रिएक्शन, क्या उस लड़की को हम ये कह सकते हैं कि आगे चल के या उसी वक्त ही उसकी एक मेंटली कंडीशन जो है वो सर्वाइवल पे आ सकती है? जी जी बिल्कुल। देखें आजकल बहुत छोटे छोटे बच्चों के अंदर अगर आप देखें एज अर्ली एज 16 ईयर्स 15 ईयर्स वो बीमारियां नफ्सियात की सामने आना शुरू हो गई हैं बच्चों के अंदर। पहले कभी मैं जब मुझे इस नफ्सियात की फील्ड में काम करते हुए आज 15 साल हो गए हैं, ठीक है, और मैंने जब रेजिडेंसी शुरू की थी तो शायद मैं बच्चों के अंदर डिप्रेशन कोई इतनी कॉमन चीज़ नहीं थी, या वो कोई एक आधा कोई बच्चा आ जाता था जिसके अंदर हमें कोई एंग्जाइटी या डिप्रेशन के कोई सिम्टम्स मिल जाते थे, अदरवाइज़ इतना कॉमन नहीं था। लेकिन अब आप देखें हर दूसरा बच्चा उसको कोई ना कोई बिहेवियर इश्यूज आना शुरू हो गए हैं, बिहेवियर प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गए हैं, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, OCD, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ये सब एज अर्ली एज मैंने 14-15 साल के बच्चों के अंदर तो अब ये आना शुरू हो गया है। इससे छोटे बच्चों के अंदर भी मैंने देखा है। लेकिन जी बिल्कुल। लेकिन मैं आपको ये बता रही हूँ कि अब ये जो हमारी एडोलेसेंट जो एज होती है जिसे हम टीन एज कहते हैं, इसमें बहुत कॉमन हो गया है अब जो साइकाइट्रिक जो डिसऑर्डर्स जो हैं हमारे पास, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, जस्ट बिकॉज उसके वैसे तो बहुत सारी वजूहत हैं, लेकिन एक वजह ये भी है कि माँ बाप जो है वो बच्चों के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, उनके साथ वो रिलेशनशिप नहीं बनाते, और जब बच्चे किसी ऐसी चीज़ से गुज़रते हैं और वो तकलीफ़ में होते हैं, उस वक्त उनको सपोर्ट की ज़रूरत होती है, तो उनको चुप करा दिया जाता है कि ख़ानदान की इज़्ज़त का सवाल है और ऐसे है और वैसे है और तुम ही ख़राब हो। तो बच्चे जो है वो देखें, अगर आपके अपने माँ बाप आपके ऊपर ट्रस्ट ना करें तो आप का क्या होगा कि आप जो है ना वो फिर किसी दुनिया में अगर वो सपोर्ट ना करें ऐसे टाइम पे, तो आपका ट्रस्ट पूरी दुनिया से वो ख़त्म हो जाता है। आपको ऐसा लगता है कि भाई ये जिन्होंने पैदा किया, बड़ा किया, यही नहीं सपोर्ट कर रहे, तो फिर तो कुछ है ही नहीं ना, देयर इज़ नथिंग लेफ्ट बिहाइंड। डॉक्टर मोनिका, इस केस में ऐसा भी हुआ है कि इस बच्ची को जो था वो इसकी प्रेगनेंसी हुई थी, फिर इसको एक बच्ची को डिलीवर करना पड़ा था इसी रेप के नतीजे में। जब ऐसी कंडीशन हो कि एक बच्ची जो है वो बगैर शादी के उसको इस तरीके से उसको इतना एक करीबी रिश्ता उसको जो है वो सेक्सुअली अब्यूज़ करे, उसके नतीजे में वो प्रेग्नेंट होकर वो जिस तरह इसने एक बच्ची को जन्म दिया है, अब वो बच्ची जो थी वो ट्रस्ट वाले वो ले गए ताकि किसी भी औलाद को दिया जा सके। क्या ये अलग से एक ट्रॉमा की एक चैप्टर खुलेगा इसमें? जी जी बिल्कुल। देखें, एक तो ये है कि प्रेगनेंसी होना, ठीक है, प्रेगनेंसी अपने आप में एक बहुत स्ट्रेसफुल चीज़ है, ठीक है। अब ख़वातीन जो कि ऐसे इस तरह प्रेग्नेंट होती हैं या इस सेक्सुअल अब्यूज़ के नतीजे, तो उनके अंदर प्रेगनेंसी के दौरान भी डिप्रेशन, एंग्जाइटी होगी, ठीक है, और पोस्टमार्टम भी होगी। हाँ बिल्कुल, लाइकली यही है, क्योंकि ज़ाहिर है बच्चा है, और दूसरी बात जो भी है, आपने एक बच्चे को डिलीवर किया है, 9 महीने उसको रखा है और फिर आपने उसको डिलीवर किया और वो बच्चा आपको देना पड़ता है, चाहे वो किसी भी वजह से वो बच्चा पैदा हुआ है, ठीक है, अब्यूज़ की सूरत में, लेकिन बच्चा तो बच्चा होता है ना। ऑब्वियसली माँ की तो उसके साथ एक अटैचमेंट होती है ना, चाहे जो कुछ भी है, ज़ाहिर है आपके जिस्म का हिस्सा है वो। तो आप सोचें कि वो औरत कितनी तकलीफ़ में होगी, और जो वो जितना ज़्यादा वो ट्रॉमा भी फेस कर रही है, और सोसाइटी वाइज भी लोग उसको, अब कौन उसको कबूल करेगा, लेट से, ठीक है। अगर आप उसको देखें, अब ये सब चीज़ें मीडिया पे आ गई हैं, हर चीज़ हो गया फुल, मतलब सबको हर चीज़ पता चल गई है, ठीक है। हालांकि उस बच्ची का तो कोई कसूर भी नहीं ना इसमें, तो लेकिन अब अगर देखा जाए कि उसको अपने फ्यूचर में कुछ नहीं नज़र आएगा कि भाई ना तो मेरी शादी हो सकती है। नहीं, शादी हो गई उसकी। अच्छा, शादी भी हो गई है, अच्छा ये मुझे नहीं पता था। उसकी हो गई, और उसका तो अब सिर्फ मुझे ये आपसे जिस तरीके से आपने बड़ी डिटेल में बताया, सबसे पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। प्रोग्राम के आखिर में आपने बहुत अच्छे तरीके से डिटेल अंदाज में आपने वो चीज़ें बताई जो बड़े मुश्किल सवालात थे। प्रोग्राम के आखिर में सिर्फ ये बात कहना चाहेंगे कि हमारे इस प्रोग्राम को करने की वजह ये 2 साल पहले वो बदबख्त शख्स जो है वो पाबंद सलासल है, वो गिरफ़्तार हो चुका है, कानून अपनी कार्रवाई कर चुका।
اس وقت ہمارے یہ پروگرام کرنے کا سب سے پہلا مقصد تو یہ تھا کہ جس طریقے سے ہمارے یہاں پہ جب انصاف اول تو ہوتا نہیں ہے, جب ہوتا ہے تو بڑا سست روی کے ساتھ ہوتا ہے, جب کسی طریقے سے انصاف ہو جائے تو پھر دوسرا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے ایسے معاملات میں, ایسے کیسز میں کیس واپس لینے کے لیے آپ کو ہر طریقے سے پریشر دیا جا رہا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ کیس جو ہے وہ ختم کیا جائے. تو جب بھی آپ کے پاس خدا کے لیے آپ کی کوئی بچی یا آپ کا بچہ اگر وہ آپ کے پاس آ رہا ہے اور وہ شکایت اگر کسی بلڈ ریلیشن کی کر رہا ہے کہ وہ اس کو اس طریقے سے اس کو ہراس کر رہا ہے یا اس طریقے سے اس کو سیکشولی ابیوز کرنے کی کوشش کر رہا ہے, غور سے اس کی بات سنیے. پھر یاد رکھیے گا کہ اس بچے کی بات سنیے گا اور دیکھیے گا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی بچھو آپ کی اپنی چادر میں چھپاؤ. اس طرح کے کیسز روکنے تو سب سے بڑی ذمہ داری اس وقت یہ ہوتی ہے کہ بچوں کو اپنے قریب اتنا کیجیے کہ وہ جب آپ کو بتائیں تو ان کی بات پہ یقین کیجیے, ورنہ اسی طریقے سے کیسز مزید ملٹی پلائی ہوتے رہیں گے جو کہ کسی بھی صورت میں معاشرے کے لیے اور ہمارے خاص طور پہ اس معاشرے کے لیے جس میں ہماری ویلیوز, ہماری عزت, ہمارا حرمت, ہماری غیرت ہمارے لیے ایک اساس ہوتی ہے, اس میں یہ واقعات ہونا انتہائی تشویشناک بات ہے. فی الوقت آج کے پروگرام سے میں آپ سے چاہتی ہوں اجازت. اللہ نہ کرے کہ مجھے زندگی میں کبھی دوبارہ کوئی ایسی سٹوری کور کرنی پڑے. اس دعا کے ساتھ میں اپنی ٹیم کے ساتھ آپ سے چاہتی ہوں اجازت. اللہ نگہبان.